अस्सलामुअलैकुम, मैं अफसर मैसूरी। नाजरीन इकराम, हमारे शहर मैसूर में बहुत ही मशहूर और मारूफ इलाका जिसे हलीम नगर कहा जाता है, पूरे रियासत कर्नाटक में बिलखुसूस मैसूर शहर में सब लोग इस इलाके से वाकिफ हैं। यहाँ पर जो है हर साल जो है अलग अलग जलसे होते हैं, चाहे वो उरूस की शक्ल में हो, चाहे वो मदरसे के जलसे हो। इस मरतबा यानी 2025 में हमारा जो ये हलीम नगर का मदरसा है, जिसे मदरसा अजीजुर रहमान कहा जाता है, उस मदरसे की जानिब से जो है दूसरा सालाना दस्तार बंदी जलसा जो है रखा गया है। यहाँ जो भी जलसे होते हैं वो बड़े आला पैमाने पर होते हैं। यहाँ के नौजवान जो है इस जलसों में जो है बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। तो आने वाली इतवार को यानी 26 तारीख, कल नहीं परसों इतवार को जो है अल्हम्दुलिल्लाह बाद नमाज मगरिब जो है बड़े आला पैमाने पर यहाँ पर मस्जिद, मदरसा, दरगाह के अहाते में जो जगह है वहां पर जो है बड़े आला पैमाने पर होने जा रहा है। आप सब से गुजारिश है कि आप अपने साथियों के साथ, दोस्तों के साथ, घर वालों के साथ जो है या इस जलसे में शिरकत फरमाएं। और इस जलसे में जो है हमारे रियासत कर्नाटक के दारुल हुकूमत शहर बेंगलुरु से जनाब हजरत मौलाना PM मोहम्मद मुजम्मिल साहब जो है यहाँ पर मेहमान खुसूसी के तौर पर उनका बयान होगा। तो बहुत सारे लोग उनको चाहने वाले हैं। मैसूर शहर में जब भी मोहम्मद PM मुजम्मिल साहब आते हैं तो उनके बयान को सुनने के लिए जो है दूर दूर से लोग आते हैं। उनका जो है यहाँ पर बयान होगा। तो आइए जानते हैं। और इसके साथ साथ जो है जितने भी जिम्मेदारान हैं, जिसमें अमायदीन शहर और सियासतदान भी जो है इस जलसे में शिरकत फरमा रहे हैं। तो आइए जानते हैं यहाँ के जितने भी जिम्मेदारान हैं उन्होंने अवामुन्नास से क्या अपील की है। आइए सुनते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह का बेपनाह फजल करम और एहसान है, और अल्लाह के नबी हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहसान है, जिनके तौफीक से अल्लाह ने हम सबको कुरान की अज़ीमुश्शान नेमत अल्लाह ने हम सबको सरफराज फरमाया। माशाअल्लाह उसी के ज़रिए से, उसी की निस्बत पर इंशाअल्लाह हलीम नगर में एक अज़ीमुश्शान इजलास दस्तार बंदी का इंशाअल्लाह होने जा रहा है, जिसमें अभी चंद साल 2 साल पहले कमोबेश 5 तलबा हिफ्ज़ कुरान की तालीम से सरफराज भी हुए और उनको सनद भी दिया गया, दस्तार बंदी भी की गई। और इंशाअल्लाह कल बरोज़ इतवार बाद नमाज मगरिब अली जनाब अलहाज तनवीर सेठ साहब की सदारत में और दीगर अमायदीन की सदारत में, उनकी ज़िम्मेदारी में, और हमारे जितने अहबाब यहाँ खड़े हुए हैं इन सब की मेहनतों के साथ इंशाअल्लाह एक इजलास होने जा रहा है, जिसमें 4 तलबा हिफ्ज़ कुरान की तालीम से तकमील तक पहुँचे हुए हैं। हिफ्ज़ कुरान की सनद से इंशाअल्लाह उनको नवाजा जाएगा। और इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ हज़रात उलमा तशरीफ़ ला रहे हैं, खुसूसन अली जनाब अलहाज PM मुजम्मिल साहब वाला जाही, जो बेंगलुरु के एक अज़ीमुश्शान ख़तीब हैं। इंशाअल्लाह हज़रत के बयान से इंशाअल्लाह ये इजलास जो है, ये इजलास तकमील को पहुँचने वाला है। उनके हाथों से इंशाअल्लाह सनद से नवाजा जाएगा। तो इंशाअल्लाह ये जो बच्चे इस वक्त सनद से सरफराज हो रहे हैं, ये बच्चे ऐसे हैं जो स्कूल की तालीम के साथ, अपने कॉलेज की तालीम के साथ इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ हिफ्ज़ कुरान की तकमील को ये पहुँचे हुए हैं। तो ये हुफ़ाज़ हुए हैं, अपने स्कूल की तालीम के साथ और कॉलेज की तालीम के साथ मुकम्मल हुए हैं। ये मदरसा जो शुरू हुआ अज़ीज़ुर रहमान, ये असल में एक तो मकतब की शक्ल में पहले ही से था, जब से महल्ला है। ये जो लॉकडाउन का ज़माना है, लॉकडाउन के ज़माने से ये मदरसा अज़ीज़ुर रहमान एक हिफ्ज़ का एक मुकम्मल मदरसा जो है यहाँ से बुनियाद डाली गई, जिसमें अभी 2 साल पहले 5 हुफ़ाज़ इकराम जो है हिफ्ज़ कुरान की तकमील तक पहुँचे हुए हैं। इंशाअल्लाह इस इतवार के इजलास में इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ 4 बच्चे सनद पाएंगे, हिफ्ज़ कुरान के सनद पाएंगे हज़रात उलमा की निगरानी में। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसा कि अभी हमारे ख़तीब साहब अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत मौलाना अफसर सईद साहब जलसा दस्तरबंदी के सिलसिले से बताया, बस मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि कल बरोज़ इतवार इंशाअल्लाह हमारे मदरसे का दूसरा अज़ीमुश्शान जलसा दस्तरबंदी अल्हम्दुलिल्लाह मनाए जा रहे हैं, जिसके अंदर अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 4 बच्चों ने अपना हिफ्ज़ मुकम्मल किया है। अल्लाह का शुक्र, हमारे मदरसे के सरपरस्त हज़रत मौलाना अफसर सईद साहब दामत बरकातुहुम, ख़तीब मस्जिद अकबरी, इमाम मस्जिद शाही, ये हमारे सरपरस्त हैं अल्हम्दुलिल्लाह मदरसे के।
اور ہمارے مدرسے کے مدرس حضرت مولانا سید صادق صاحب دامت برکاتہم امام مسجد اکبری، اور اسی طرح الحمدللہ ہمارے یہاں پر ہمارے مدرسے میں تقریباً 120 طلبہ اکرام تعلیم حاصل کرتے ہیں، جس کے اندر تقریباً لاک ڈاؤن کے زمانے سے اب تک 10 بچوں نے اپنا حفظ قرآن مجید کی تعلیم مکمل کی ہے۔ یہ صبح شام کا مکتب ہے، اسکول کے چھٹیوں میں صبح سے شام تک سارا دن مدرسہ اپنی ترتیب پر چلتا ہے، اور انشاءاللہ ان بچوں کی دستر بندی کل بروز اتوار حضرت مولانا محمد مزمل صاحب دامت برکاتہم والا جائی بنگلور کے ہاتھوں سے ہونے جا رہی ہے۔ اس لیے ہم تمام شہریان میسور اور جہاں تک اس نیوز کے طرف سے ہماری یہ بات جاری ہے، ہم تمام سے درخواست کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ضرور اس اجلاس میں شرکت فرمائے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ ہمارے مدرسے کے اندر الحمدللہ مدرسے عزیز الرحمن نسوان کے نام سے ایک مدرسہ چل رہا ہے، جس کے اندر لڑکیاں ہمارے حضرت مولانا سید صادق صاحب دامت برکاتہم کے عالیہ محترمہ وہاں پر تعلیم دیتے ہیں۔ وہاں پر بھی تقریباً 70 سے تقریباً 80 لڑکیاں تک تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ اور الحمدللہ یہ ہمارے میدان کے اندر جہاں پر حلیم نگر کے اندر گورنمنٹ اسکول ہے، یہاں پر انشاءاللہ منایا جا رہا ہے، جس کے اندر بہت سارے علماء اکرام شہر میسور کے تشریف لا رہے ہیں اور ہمارے دین شہری بھی تشریف لا رہے ہیں۔ میں تمام شہریان میسور سے خصوصاً قرآن مجید کے عاشقوں سے درخواست کرتا ہوں کہ ہمارے اس جلسے میں شرکت فرما کر ہم ذمہ داروں کی، ہم اساتذہ کی اور بچوں کی ہمت افزائی فرمائیں۔ امید ہے کہ انشاءاللہ تمام شہریان میسور کے عاشقان قرآن مجید اس میں شرکت فرما کر ہم تمام کو شکریہ کا موقع عطا فرمائیں۔ اور اس اجلاس کی انشاءاللہ صدارت علی جناب الحاج تنویر سیٹھ صاحب فرمائیں گے۔ اسی طرح بہت سارے ہمارے شہری بھی تشریف لانے والے ہیں۔ میں فرداً ہر ایک کو درخواست کرتا ہوں کہ آج اس جلسے میں شرکت فرما کر اور ہماری اس جلسے کو کامیاب بنائے، اور ہماری اور طلبہ اکرام کی، حفاظ اکرام کی، ہمارے ذمہ داروں کی تمام کی ہمت افزائی فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عزیز دوستوں، جیسا کہ آپ تمام کو معلوم ہے، بتاریخ 26/10/2025 بروز اتوار بعد نماز مغرب دستہ بندی کا جلسہ رکھا گیا ہے حلیم نگر میں۔ ایک عظیم الشان جلسہ ہے جس کی محنت نوجوان قوم میں اس طرح کی ہے کہ ایک عظیم الشان عالی شان پیمانے پر سارے کرناٹک میں جلسے کی آغاز کو پھیلنا ہے، اور اس کی آواز سارے کرناٹک تک جانا ہے کہ مدرسہ عزیز الرحمن کا دستہ بندی کا جلسہ اس قدر ہوا۔ اس سے پہلے ایک دن اسی نوجوانوں نے ایک آئی کیمپ کا بھی انتظام کیا ہے، یعنی کہ ہفتے کا دن کیا ہے۔ یہ بھی ایک بہت بڑی شکل کے اندر آ رہا ہے، اور اس کی بھی بڑی شکل ہے کہ آنکھوں کے جس کو انسان آنکھوں سے معذور ہیں یا آنکھوں سے انہیں کم دکھایا جاتا ہے، ان کے لیے یہاں پر ٹیسٹ بھی کیا جائے گا اور اینک بھی دیا جائے گا۔ برائے مہربانی بہت سارے احباب مل کر تشریف لائیں اور آئی کیمپ کے ٹیسٹنگ کرا کر ہمیں شکر گزار ہونے کا موقع عطا فرمائے۔ جیسا کہ آپ تمام کو معلوم ہے کہ مدرسہ عزیز الرحمن، یہ مدرسہ عزیز الرحمن آج کی اس کی دشائیں سارے کرناٹک میں پھیلی ہوئے ہیں، اس لیے کہ اس عزیز الرحمن کے لیے محلے کے 2-3 احباب بڑے حصے لے کر کام کیے ہیں، اور بہت سارے احباب سیمنٹ دیے ہیں، اینٹ دیے ہیں۔ ہمارے الحاج تنویر سیٹھ صاحب نے مدرسہ عزیز الرحمن کے لیے مائنارٹی سے 10 لاکھ روپے ہمیں دیے ہیں، تو 10 لاکھ کے ساتھ ساتھ ان تمام احباب کے جو سامان آئے ہوئے ہیں اس کے اندر ملا کر ایک عظیم الشان مدرسہ عزیز الرحمن بنا ہوا ہے۔ یہ عزیز الرحمن نسوان بھی ہے جس کے اندر 70 لڑکیاں پڑھ رہے ہیں، اور 70 لڑکیاں میں کئی لڑکیاں ناظر قرآن ہو چکے ہیں، انشاءاللہ حافظ قرآن بھی لڑکیاں ہونے والے ہیں۔ اسی طرح مدرسہ عزیز الرحمن میں لڑکے بھی ہیں، جو لڑکے نیچے رکھتے ہیں، لڑکیاں میں بھی 5 حافظ قرآن ہو چکے ہیں، اور 4 کی دستم بندی اتوار کا دن انشاءاللہ مولوی علی جناب ایم مزمل صاحب کرنے جا رہے ہیں۔ اس کی صدارت الحاج تنویر سیٹھ صاحب کریں گے، اور ایگزیبیشن اتھارٹی کے چیئرمین ایکس میئر ایوب صاحب بھی آ رہے ہیں، اور ہمارے SDPI کے کرناٹکا اسٹیٹ کے پریزیڈنٹ عبد المجید صاحب بھی آ رہے ہیں۔ ان تمام احباب کی موجودگی میں اور عبدالعزیز چاند صاحب سیکریٹری مسجد خاکی شاہ بزرگ وہ بھی تشریف لا رہے ہیں۔ ان تمام کی سامنے ان لڑکوں کی دستہ بندی ہوگی۔ ہماری آپ سے معتبرانہ عاجزانہ گزارش ہے کہ یہ ہفتہ آئی کیمپ کے لیے اتوار دستہ بندی کے جلسے کے لیے برائے مہربانی تشریف لائیں اور ہماری ہمت افزائی کریں۔